बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वक्त पूरी मुल्क के अंदर हालात बहुत ज़्यादा कशीदा है और पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद के अंदर फ़ौज को तलब कर लिया गया है। चूँकि दोनों जो सूबाई हुकूमतें हैं इस वक्त पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर वो कानूनी माहिरीन के मुताबिक गैर आईनी हैं। दोनों जो निगरान चीफ मिनिस्टर इस वक्त मौजूद है, दोनों चूँकि इनके 90 डेज़ ऑलरेडी ख़त्म हो चुके हैं और आइन के अंदर फिर मज़ीद इस हवाले से वहाँ पे कोई वजाहत मौजूद नहीं है कि 90 डेज़ के बाद फिर क्या होगा, लेकिन कानूनी माहिरीन की ये राय है कि 90 डेज़ के बाद ये हुकूमतें ऑटोमेटिकली गैर आइनी हो जाते हैं। अभी चूँकि दोनों सूबों के अंदर फ़ौज को तलब करने के जो रिक्वेजिशन थी या रिक्वेस्ट थी वो इन दोनों निगरान हुकूमतों की तरफ से गई है और इनके रिक्वेस्ट पे वफाकी वजारत दाखिला ने या वफाकी काबीना ने, वज़ीर आज़म ने इन सूबों के अंदर फ़ौज को तैनात करने की मंजूरी दे दी है। अभी अल्लाह न करे, लेकिन जो हालात नज़र आ रहे हैं, जो सूरत हाल इस वक्त पूरी मुल्क के अंदर नज़र आ रही है, अगर वहाँ पे हालात मज़ीदा कशीदा हो जाए और अल्लाह न करे अगर परस करे फ़ौज की तरफ से कहीं फायरिंग हो जाए या कुछ और हो जाए और उसी सूरत में वहाँ पे अवाम और ये एक दूसरे के आमने सामने आ जाए तो फिर उस सूरत में क्या बनेगा। इसी वजह से हम पहले ही दिन से ये कह रही है कि इन मामलात को मुज़ाकरात के ज़रिए इसका रास्ता निकाला जाए। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पीडीएम के जो वज़रा के आज के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हम सुन रहे थे, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी वगैरह के, तो वहाँ पे जिस अंदाज से धमकियाँ दी जा रही थी, जिस अंदाज से जो ज़ुबान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ और ये जो मुज़ाहिरीन हैं इनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल की जा रही थी, उससे हालात मज़ीद कशीदा होंगे। देखिए, यहाँ पे दो किस्म के मुज़ाहिरीन हैं। एक वो है जो बिल्कुल पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं और ये आईन पाकिस्तान के अंदर के नीचे उनका हक है। एक वो है जो तशद्दुद पे उतर आए हैं और तशद्दुद कर रहे हैं। अभी तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि जो लोग तशद्दुद कर रहे हैं उनका तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ नहीं है, बल्कि तहरीक इंसाफ के पुरअमन मुज़ाहिरीन के अंदर कुछ नामालूम लोगों ने इनको एंटर करके इनके ज़रिए हालात को ख़राब कर दिया। अभी ये कौन डिसाइड करेगा, क्योंकि जब इन्वेस्टिगेशन होगी और इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन कौन करेगा। इस वक्त मुल्क के अंदर जो सूरत हाल बन गई है उसमें तो कोई भी इंडिपेंडेंट इदारा मौजूद नहीं है कि जो इस किस्म के इन्वेस्टिगेशन करे और मामलात को मंतकी अंजाम तक ले जाए और वहाँ पर कौम के सामने लाया जाए कि ये फला बंदे थे जिन्होंने ये काम किया है। इसी वजह से हालात बहुत ज़्यादा उसकी कशीदगी की एक वजह ये भी है। और आज ISPR की तरफ से जो स्टेटमेंट जारी हुआ और इसमें उन्होंने जो लहजा इस्तेमाल किया, मेरे ख्याल में उससे मज़ीद कशीदगी बढ़ेगी, क्योंकि इस वक्त जब से इमरान खान की तरफ से उनके एक ऑफिसर पे इल्ज़ामात लगाए गए और उसके बाद फिर ये सूरत हाल ख़राब हो गई कि ISPR की तरफ से रिएक्शन आया और उनके रिएक्शन के बाद इमरान खान ने उनको वापस जवाब दे दिया, तो वहाँ से फिर मामलात काफ़ी बिगड़ गए थे और फिर अचानक इमरान खान को गिरफ्तार किया गया अगले दिन। तो उसी वजह से ये जो दूरी है, दूरी में बहुत ज़्यादा इजाफा हो चुका है। इस दूरी को अभी ख़त्म करना पड़ेगा। देखिए, अगर इसमें दोनों तरफ से फर्ज करें अगर दोनों जानिब से मामलात को पीक पर ले जाने की कोशिश की जाएगी तो वहाँ से हालात ख़राब होंगे। आज पेशावर में अब देख ली, पेशावर में मुजाहिरीन पे जो फायरिंग हो गई जिससे अभी तक तकरीबन 4 लोग जान बहक हो चुके हैं और 100 के करीब उसमें ज़ख्मी हो चुके हैं। ये बहुत बड़ा सानहा है, बहुत बड़ा वाक़या है जो पेशावर के अंदर रोनमा हुआ। चूँकि नेशनल जो मीडिया है वो इस सूरत हाल को नहीं दिखा रहे, बल्कि ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तानी चैनल कंट्रोल है इस वक्त, उसको कोई एक बंदा चला रहा है, क्योंकि उनका जो रन डाउन है, जो बुलेटिन है, अगर आप देख रहे हैं तो वहाँ पे एक स्क्रिप्टेड किस्म के रन डाउन उनके हैं और वहाँ सिर्फ एक PTI के ख़िलाफ़ बयानिया बिल्ड किया जा रहा है। मेरे ख्याल में पाकिस्तानी मीडिया का जो किरदार है वो भी इंतहाई मनफी है इस वक्त।
اور ان کو چاہیے تھا کہ وہ ایک مثبت قسم کا کردار ادا کر کے معاملات کو کنٹرول کر لیتے، لیکن اس وقت وہ کمپلیٹلی تحریک انصاف کے خلاف ایک بیانیہ بیلٹ کر رہا ہے۔ پھر اس کے بیچ میں شہباز شریف بھی آ گئی، اس نے بھی اسی بیانیہ کو آگے لے جانے کی کوشش کی، ان کے وزراء نے بھی کی، پیپلز پارٹی کے سندھ اور یہاں پہ جو ان کے وزراء ہیں وہ انہوں نے بھی اس میں مزید شدت پیدا کرنے کی ایک قسم کی کوشش کی۔ تو مجھے تو کوئی بھی یہاں پہ نظر نہیں آ رہا کہ اس وقت دونوں سائڈ سے معاملات پیک پر جا رہے ہیں، دونوں سائڈ سے صورتحال انتہائی خراب ہوتی جا رہی ہے، اور مجھے ڈر یہ ہے کہ اس میں مزید خرابی آئے گی، کیونکہ ابھی جو فوج کو خیبر پختونخوا، پنجاب اور اسلام آباد میں تعینات کر دیا، یہاں پہ فرض کرے اگر یہ مظاہرین نکلیں گے اور ان کے خلاف فوج کی طرف سے طاقت کا استعمال کیا جائے گا فرض کرے، تو پھر آپ سوچ لیں کہ اس وقت پھر معاملات کدھر جائیں گے۔ آپ نے فوج اور عوام کو ایک دوسرے کے سامنے لے کر آیا۔ میرے خیال میں پی ڈی ایم کے یا ان نگران حکومتوں نے جو فیصلہ کیا، اس کے اثرات تو مجھے کچھ اچھے نظر نہیں آ رہے، اور پھر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ کل تو یہ لوگ بھاگ جائیں گے کہ ہم تو غیر قانونی بیٹھے تھے، ملک سے نکل جائیں گے، کچھ اور ہوگا، مرکزی حکومت کہیں گے کہ ہم نے تو ان کے کہنے پہ یہ ساری چیزیں کیے تھے۔ تو میرے خیال میں اس وقت چونکہ دونوں نگران حکومتیں غیر آئینی اور غیر قانونی ہیں، اور ان کے سفارش پہ آپ جو بھی اقدامات اٹھائیں گے وہ بھی غیر آئینی اور غیر قانونی ہوں گے، اسی وجہ سے ان معاملات کو بڑی سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ معاملات کو مزید کشیدہ کرنا چاہتے ہیں، کشیدگی کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں، تو اس سے ملک کو نقصان ہوگا۔ آلریڈی آپ کی اکانومی تباہ ہو چکی ہے، پی ڈی ایم نے 1 سال کے دوران آپ کی اکانومی کو تباہ کر دیا، ابھی رہی صحیح جو کسر تھی وہ اس احتجاج کی وجہ سے وہاں پہ پورا ہو جائے گا۔ اسی وجہ سے ہم جیسے جو لوگ پاکستان سے پیار کرنے والے ہیں، وہ لوگ جو پاکستان سے باہر نہیں جا سکتے، وہ لوگ جن کے باہر دنیا میں اثاثے نہیں ہے، جن کے کاروبار نہیں ہیں، جن کے فیملیز وہاں پہ نہیں ہیں، اور وہ اپنے ملک کو خوشحال پاکستان کے طور پر دیکھنا چاہتے ہیں، ان کی طرف سے تو یہی سجیشن ہوگی کہ اس صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے فوری طور پہ عمران خان کو رہا کر دیا جائے۔ اگر آپ لوگ ان کو رہا نہیں کریں گے تو میرے خیال میں یہ جو احتجاج کا سلسلہ ہے یہ جاری رہے گا، اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ کل چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ان کا کیس ہوگا لائکلی، تو ہمیں امید ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس صورتحال کو ختم کرنے کے لیے ان کو رہا کرنے کا حکم دیں گے، اور جب تک وہ رہا نہیں ہوں گے اسی وقت تک یہ معاملات کنٹرول نہیں ہو سکتے، کیونکہ آلریڈی حکومت نے ان کی قیادت کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ ابھی اس صورتحال کو صرف عمران خان کنٹرول کر سکتے ہیں کہ وہ باہر آ جائے اور وہ لوگوں کو اپیل کر دے کہ اپنے اپنے گھروں کو چلی جائے، تو اس کے بعد پھر صورتحال کنٹرول ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ دوسرا اس کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا۔ پھر اس میں اسلام آباد کے چیف جسٹس صاحب کا جو کردار رہا، اور آج تو یہ بھی سوشل میڈیا پہ میں نے دیکھا کہ عمران خان نے اپنے وکلاء کو ہدایت کی ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد کے سامنے ان کی جتنے بھی کیسز ہیں اس کو وڈرا کرے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ان کے کیسز سنے۔ تو یہاں تک تو معاملات پہنچ گئے ہیں۔ ابھی میرے خیال میں اس صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے فوری طور پہ اقدامات کی ضرورت ہے۔ اگر اقدامات نہ کیے گئے تو حالات کنٹرول سے باہر نکل جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔